बड़ी ईद की बड़ी खुशियां मुल्क भर में आज ईद उल अजहा मजहबी जोशो जज्बे से मनाई जाएगी। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर समेत मुल्क भर में नमाज ईद के इज्तिमात होंगे। नमाज ईद के बाद सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए जानवर कुर्बान किए जाएंगे। सदर मुमलिकत और वजीर आजम की कौम और आलम इस्लाम को ईद की दिली मुबारकबाद। सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा, ये दिन हमारे ईमान, कुर्बानी, इसार और भाईचारे के जज्बे को असर नौ जिंदा करने का दिन है। दुआ है अल्लाह इस दिन को हमारे मुल्क और पूरी उम्मत मुसलमान के लिए खैर, बरकत, इत्तेहाद और खुशहाली का जरिया बनाए। वज़ीर आज़म ने अपने पैगाम में कहा, ईद उल अज़हा का पैगाम सिर्फ जानवर की कुर्बानी तक महदूद नहीं, ये अपने नफ्स, ख्वाहिशात और मुफादात को आला मकासद के लिए कुर्बान करने का दर्द देता है। हमें आज के दिन खास तौर पर अपने फ़लस्तीनी भाइयों और बहनों को भी याद रखना चाहिए जो एक बेरहम और गैर इंसानी मुजालिम और भूख का शिकार है। दुनिया मीडिया ग्रुप की जानिब से ईद की खुशियाँ मुबारक। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और खलीजी रियासतों में ईद उल अज़हा की इद्दत व एहतराम से मनाई गई। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईद के रूह पर इज्तिमात। पाकिस्तानियों समेत लाखों फर्जंदाने इस्लाम ने नमाज ईद अदा की। उम्मत मुसलमा के इत्तेहाद, सलामती और मजलूम फ़लस्तीनियों के लिए खुसूसी दुआएं की गई। मकबूजा बैतुल मक़दस में भी नमाज ईद का बड़ा इज्तिमा। हज़ारों फ़लस्तीनियों की शिरकत। UAE, कतर, मिस्र, उर्दन, कुवैत और तुर्किया में भी नमाज ईद की अदायगी हुई। सुन्नत इब्राहिम की पैरवी में जानवरों की कुर्बानी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, दो तरफा ताल्लुकात और खत्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुआशरी और दिफाई ताउन पर भी बातचीत। इलाकाई सूरत हाल और अमन व इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशों पर भी गुफ्तगू। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान गहरे तस्वीराती और बरादराना ताल्लुकात का यादा। दोनों रहनुमाओं का तस्वीराती शराकतदारी को मज़ीद बुलंदियों तक ले जाने पर इत्तेफाक। कसीरुल जहती ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के आज़म का यादा। वज़ीर आज़म का दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ते हुए ताउन पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर आज़म ने पाक भारत कशीदगी कम करवाने में किरदार पर सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। गजा में जारी इंसानी बहरान पर भी तफसीली गुफ्तगू। आलमी बरादरी अपनी अखलाकी और कानूनी जिम्मेदारियां पूरी करे, दोनों रहनुमाओं का मुतालबा। मसला फ़लस्तीन के एक मुनसिफाना और पायदार हल के लिए अपनी हिमायत का यादा। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वफाकी वज़रा मोहसिन नकवी और अताउल्लाह तारड़ की भी शिरकत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी पाकिस्तानी वक्त में शामिल थे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को ईद उल अज़हा की दिली मुबारकबाद पेश की। वज़ीर आज़म की शाही दीवान में सऊदी वली अहद की जानिब से दिए गए खुसूसी ज़ोहराने में शिरकत। सऊदी वली अहद खुद गाड़ी ड्राइव करके वज़ीर आज़म को शाही दीवान लाए। दोनों रहनुमाओं के माबैन गैर रस्मी गुफ्तगू भी हुई। वज़ीर आज़म का 2 रोज़ा दौरा सऊदी अरब मुकम्मल, वतन वापस रवाना। गवर्नर जद्दा, सऊदी और पाकिस्तानी सफ़ीरों और आला सिफारती एहलकारों ने वज़ीर आज़म को अलविदा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने उम्रे की सआदत हासिल कर ली। पाकिस्तानी वफ़द के लिए खाना काबा का दरवाज़ा खुसूसी तौर पर खोला गया। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने वफ़द के हमरा खाना काबा में नवाफिल अदा किए। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में अजीम फतह पर अल्लाह का शुक्रिया अदा किया। मुल्क की तरक्की और खुशहाली, कश्मीर और फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम के लिए खुसूसी दुआएं की गई। बिलावल भुट्टो सरदारी की ज़ेर क़यादत पार्लिमानी वफ़द का पाकिस्तान हाउस का दौरा। पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान सईद शेख के इशराये में अमरीकी कानून साजों से मुलाकातें। बिलावल भुट्टो ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की अहमियत को उजागर किया। कहा, पाकिस्तानी वफ़द का दौरा अमन का मिशन है। वज़ीर आज़म ने वफ़द को अमन का मिशन दिया है। इस मिशन में भारत से बातचीत और सिफारतकारी के जरिए मसाइल का हल तलाश करना शामिल है। अमरीका अमन मिशन में हमारा साथ दे। अगर अमरीका अपनी क़ुव्वत अमन के पीछे लगा दे तो वह भारत को समझा सकता है। अमरीकी हुकूमत और अरकान कांग्रेस भारत और पाकिस्तान के दरमियान बामकसद और तामीरी बातचीत में मुआवनत करें। भारत का 24 करोड़ पाकिस्तानियों का पानी बंद करने का इंदिया एक वजूदी खतरा है।
اگر بھارت نے یہ اقدام کیا تو یہ جنگ کے اعلان کے مترادف ہوگا۔ مقبوضہ جموں و کشمیر کے مسئلے کا حل ہم سب کے مفاد میں ہے۔ امریکی ارکان کانگریس نے جنوبی ایشیا میں امن اور استحکام کے لیے اپنی مکمل حمایت کا یقین دلوایا۔ بلاول بھٹو زرداری کی زیر قیادت پاکستانی وفد کی امریکی حکام سے ملاقاتیں۔ پاکستانی وفد کی امریکی سینیٹر ٹام کاٹن سے کیپٹل ہل پر ملاقات۔ سینیٹر ٹام کاٹن نے بلاول بھٹو زرداری اور ان کے وفد کا شکریہ ادا کیا۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف نے لندن میں نماز عید ادا کی۔ نواز شریف نے سینٹرل مسجد ریجنٹس پارک میں نماز عید ادا کی۔ نماز عید کے بعد میڈیا سے گفتگو میں نواز شریف نے کہا، اللہ تعالیٰ پاکستان کو ترقی عطا فرمائے، پاکستان کے عوام کو خوشیاں دے، عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کو خوشیاں عطا فرمائے۔ نواز شریف کی لیگی ورکر سے ملاقات، کہا پاکستان درست سمت میں جا رہا ہے۔ شہباز شریف نے پاکستان کی معیشت کو بہت بہتر کر دیا ہے۔ شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان نے جنگ جیتی۔ فیلڈ مارشل کی بہترین حکمت عملی نے بھارت کے خلاف جنگ میں فتح دلوائی۔ سید عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے کے حقدار تھے، انہوں نے بھارت کو شکست دی۔ مریم نواز عوام کی بہتری کے لیے انتھک محنت کر رہی ہیں۔ مریم نواز کی قیادت میں پنجاب حکومت نے متعدد نئے منصوبے دیے۔ اسمبلیال الیکشن میں بڑے مارجن سے فتح، لیگی حکومت پر عوام کے اعتماد کا اظہار ہے۔ عید الاضحیٰ پر پنجاب میں ٹیمپریچر بڑھنے اور ہیٹ ویو کے خدشات۔ آج سے 12 جون تک دن کے اوقات میں ٹیمپریچر 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہنے کا خدشہ، الرٹ جاری۔ اسلام آباد، کے پی، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی ٹیمپریچر زیادہ رہے گا۔ بلوچستان اور سندھ میں بھی موسم شدید گرم رہنے کی پیش گوئی۔ بالائی، وسطی سندھ اور بلوچستان میں 4 سے 6 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان۔ ملک بھر میں گرمی کی شدت برقرار، اندرون سندھ اور بلوچستان میں شدید گرمی۔ سبی اور دادو میں پارہ 48 ڈگری کو چھو گیا۔ شہید بے نظیر آباد میں 46، سکھر میں 44 ڈگری ریکارڈ۔ لاہور، ملتان، پشاور 39، اسلام آباد 38، کوئٹہ اور کراچی میں 37 ڈگری رہا۔ عید قرباں پر بھی فلسطینیوں کی قربانیاں تھم نہ سکی۔ عید الاضحیٰ کے روز بھی اسرائیلی فوج کی غزہ پر بمباری، 24 گھنٹوں میں مزید 70 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج کی خان یونس اور غزہ پٹی پر بمباری، ماں 2 بیٹوں سے محروم ہو گئی۔ شہداء کی مجموعی تعداد 54,677 ہو گئی۔ 1,25,530 زخمی ہو چکے۔ اسرائیل کے تابڑ توڑ حملے، امریکی امدادی مراکز پر خوراک کی تقسیم تاحال معطل۔ غزہ جنگ میں انوروا کے 50 کارکن ہلاک ہو گئے۔ اقوام متحدہ کی تاریخ میں یہ ہلاکتوں کی سب سے زیادہ تعداد ہے۔ سلامتی کونسل بین الاقوامی قانون کی پاسداری سے مایوس ہو چکا۔ جنگ میں عام لوگ، صحافی اور سماجی کارکن مارے جا رہے ہیں۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انٹونیو گوٹریس۔ ٹرمپ اور ایلان مسک کی دوستی دشمنی میں تبدیل۔ ایلان مسک کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کا مطالبہ۔ ٹرمپ کی جگہ جے ڈی وینس کی تعیناتی کی بھی سفارش۔ ایلان مسک کا نئی سیاسی جماعت بنانے پر غور۔ ایکس پر اپنے بیان میں ایلان مسک نے کہا کہ ٹرمپ کا نام ہونے کی وجہ سے ایپسٹین فائلز منظر عام پر نہیں لائی گئی۔ ٹرمپ کا نام جنسی سکینڈلز میں بدنام ایپسٹین کی فائلوں میں موجود ہے۔ یاد رکھیں، سچ ایک دن ضرور سامنے آئے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، ارب پتی پاگل ہو گیا ہے، پتہ نہیں تھا مسک منشیات استعمال کرتے ہیں۔ ایلان مسک کو حکم دیا تھا وہ انتظامیہ سے الگ ہو جائے۔